औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुएब ने ज़ाहरी से खबर दी, कहा कि मुझसे अली बिन हुसैन ने मसूर बिन मुखरमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से हदीस बयान की कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए। मैंने सुना कि कलमा शहादत के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अम्मा बाद। शुएब के साथ इस रवायत की मुताबिक मोहम्मद बिन वलीद ज़बैदी ने ज़हरी से की है। सही बुखारी हदीस नंबर 926। अकरमा ने इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के वास्ते से बयान किया। उन्होंने कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर पर तशरीफ़ लाए। मिंबर पर ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी बैठक थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों शानों से चादर लपेटे हुए थे और सर मुबारक पर एक पट्टी बांध रखी थी। आपने हम्दो सना के बाद फरमाया, लोगो मेरी बात सुनो। चुनाचे लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ कलाम मुबारक सुनने के लिए मतवज्जो हो गए। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अम्मा बाद। ये कबीला अंसार के लोग तादाद में बहुत कम हो जाएंगे। बस मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत का जो शख्स भी हाकिम हो और उसे नफ़ा नुकसान पहुंचाने की ताकत हो तो अंसार के नेक लोगों की नेकी कबूल करे और उनके बुरे की बुराई से दरगुजर करे। सही बुखारी हदीस नंबर 927। उबैदुल्लाह उमरी ने नाफे से बयान किया, उनसे अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमा में 2 खुतबे देते और दोनों के बीच में बैठते थे। खुतबा जुमा के बीच में ये बैठना भी मसनून तरीका है। सही बुखारी हदीस नंबर 928। मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान बिन अबी ज़ाब ने बयान किया, उनसे ज़हरी ने, उनसे अबू अब्दुल्ला सुलेमान अलवर ने, उनसे हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब जुमे का दिन आता है तो फरिश्ते जामे मस्जिद के दरवाजे पर आने वालों के नाम लिखते हैं। सबसे पहले आने वाला ऊंट की कुर्बानी देने वाले की तरह लिखा जाता है, उसके बाद आने वाला गाय की कुर्बानी देने की तरह, फिर मेंढे की कुर्बानी का सवाब रहता है, उसके बाद मुर्गी का, उसके बाद का। लेकिन जब इमाम खुतबा देने के लिए बाहर आ जाता है तो ये फरिश्ते अपने दफातर बंद कर देते हैं और खुतबा सुनने में मशगूल हो जाते हैं। सही बुखारी हदीस नंबर 929। जाबिर बिन अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने बयान किया कि एक शख्स आया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमा का खुतबा दे रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि ए फला, क्या तुमने तहियतुल मस्जिद की नमाज पढ़ ली? उसने कहा कि नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा उठ और 2 रकत नमाज पढ़ ले। सही बुखारी हदीस नंबर 930। सुफियान बिन आइना ने उमरू से बयान किया, उन्होंने जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से सुना कि एक शख्स जुमा के दिन मस्जिद में आया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा पढ़ रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे पूछा कि क्या तुमने तहियतुल मस्जिद की नमाज पढ़ ली है? आने वाले ने जवाब दिया कि नहीं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उठो और 2 रकत नमाज तहियतुल मस्जिद पढ़ लो। सही बुखारी हदीस नंबर 931। अब्दुल अजीज बिन अनस ने बयान किया, उनसे अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने दूसरी सनद और हमाद ने यूनस से भी रिवायत की। अब्दुल अजीज और यूनस दोनों ने साबित से, उन्होंने अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमा का खुतबा दे रहे थे कि एक शख्स खड़ा हो गया और अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मवेशी और बकरियां हलाक हो गईं बारिश ना होने की वजह से। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ फरमाएं कि अल्लाह ताला बारिश बरसाए। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों हाथ फैलाए और दुआ की। सही बुखारी
حدیث نمبر 932۔ اسحاق بن عبداللہ بن ابی طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا، ان سے حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں قحط پڑا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خطبہ دے رہے تھے کہ ایک دیہاتی نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جانور مر گئے اور اہل و عیال دانوں کو ترس گئے، آپ ہمارے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دونوں ہاتھ اٹھائے۔ اس وقت بادل کا ایک ٹکڑا بھی آسمان پر نظر نہیں آ رہا تھا۔ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، ابھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہاتھوں کو نیچے بھی نہیں کیا تھا کہ پہاڑوں کی طرح گھٹا امڑ آئی، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ابھی ممبر سے اترے بھی نہیں تھے کہ میں نے دیکھا کہ بارش کا پانی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ریش مبارک سے ٹپک رہا تھا۔ اس دن اس کے بعد اور متواتر اگلے جمعہ تک بارش ہوتی رہی۔ دوسرے جمعے کو یہی دیہاتی پھر کھڑا ہوا، یا کہا کہ کوئی دوسرا شخص کھڑا ہوا اور عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، عمارتیں منہدم ہو گئیں اور جانور ڈوب گئے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے لیے اللہ سے دعا کیجیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دونوں ہاتھ اٹھائے اور دعا کی کہ اے اللہ، اب دوسری طرف بارش برسا اور ہم سے روک دے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہاتھ سے بادل کے لیے جس طرف بھی اشارہ کرتے ادھر مطلع صاف ہو جاتا۔ سارا مدینہ تالاب کی طرح بن گیا تھا اور کناتا کا نالہ مہینہ بھر بہتا رہا، اور ارد گرد سے آنے والے بھی اپنے یہاں بھرپور بارش کی خبر دیتے رہے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 933۔ لیث بن سعد نے عقیل سے بیان کیا، ان سے ابن شہاب نے، انہوں نے کہا کہ مجھے سعید بن مصعب نے خبر دی اور انہیں ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خبر دی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب امام جمعہ کا خطبہ دے رہا ہو اور تو اپنے پاس بیٹھے ہوئے آدمی سے کہے کہ چپ رہ، تو تو نے خود ایک لغو حرکت کی۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 934۔ عبداللہ بن مسلمہ کانبی نے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے بیان کیا، ان سے ابو زناد نے، ان سے عبد الرحمن الارج نے، ان سے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جمعہ کے ذکر میں ایک دفعہ فرمایا کہ اس دن ایک ایسی گھڑی آتی ہے جس میں اگر کوئی مسلمان بندہ کھڑا نماز پڑھ رہا ہو اور کوئی چیز اللہ پاک سے مانگے تو اللہ پاک اسے وہ ضرور عطا کر دیتے ہیں۔ ہاتھ کے اشارے سے آپ نے بتلایا کہ وہ سات بہت تھوڑی سی ہے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 935۔